सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। इस वक्त मैं जामिअतुल मुनज़िर एक तवील मीटिंग के बाद हम फारिग हुए हैं। तकरीबन 7 घंटे ये मीटिंग जारी रही मुख्तलिफ उलमा, मुख्तलिफ तंज़ीम इत्तेहाद उम्मत फोरम के ज़ेर तमाम, और जिसमें उसकी गिरफ़्तारी के बाद, मलऊन की गिरफ़्तारी के बाद लाहे अमल तय किया जा रहा है। जो यानी एहतजाज जो कॉल किया था वो कौम को एतमाद में कैसे लेना है, और हमारे जो मुतालबात हैं वो किस हद तक जो है वो काबिले कबूल हुए या माने गए। और जो एहतजाज जो है अब किस तरह करना है, क्या करना है, वो कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस पे छोड़ दिया गया है। इंशाल्लाह कल जो है इंशाल्लाह उस कॉन्फ्रेंस को हम जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में वज़े करेंगे और मुख्तलिफ जमातें अपना मौका पेश करेंगी। और सबसे बड़ी खुशखबरी है आपके सामने कि आज अल्हम्दुलिल्लाह हम अदालत में भी मौजूद थे और सारे इस सिलसिले को हेयरिंग भी हुई। वहाँ पे एक इंशाल्लाह बड़ी एक तकलीफ़देह बात वहाँ पे बिलखुसूस उन लोगों के लिए मैं समझता हूँ कि जो मेंबर पे ज़ाकिरीन को बिठाते हैं और वो आप इन लोगों के लिए, हमारे मुखालिफिन के लिए, नासमियों के लिए मवाद देते हैं। क्या देते हैं मवाद, मैं इस पे एक मुकम्मल क्लिप दूंगा कि वो लोग यानी कुछ ऐसा मेंबर पे बोल जाते हैं जो हमें अदालतों में शर्मिंदगी जिसमें उठाना पड़ रही है। और हो सकता है वो कहते हैं कि हम असम्बलियों में भी उसको पेश करेंगे कि ये तौहीद की तौहीन कैसे करते हैं, रिसालत की तौहीन कैसे करते हैं, और बकौल उनके सहाबा की कैसे तौहीन करते हैं, और अहले बैत भी कहते हैं ये अहले बैत की भी तौहीन करते हैं। तो ये इस हवाले से मैं सबसे पहले, अब मुहर्रम आ रहा है, बानियों से ये दरख्वास्त करूंगा कि उन लोगों को मिंबर पे लाएं जो ज़िम्मेदाराना बात कर सके। आपको पता नहीं है कि किस कदर यानी गलीज़ तरीन और घटिया तरीन उन्होंने वहाँ पे बातें की हैं। हम अगर इस तरफ से उसको मलऊन और काफिर कहा जा रहा था, वो कह रहे हैं कि ये काफिर कहने वाले खुद जो ना इसी जुमरे में आते हैं। क्या शक्ल दिखा रहे हैं यार, आप लोगों की वजह से और आपकी गैर ज़िम्मेदाराना जुमलों की वजह से तबाही और फनाही आप लोगों ने कर दी है। सिर्फ मुश्किलात आप लोगों की वजह से आती है। और मैं एक और बात कहना चाह रहा हूँ, और इसको जितना हो सकता है वायरल करें, कि मैं इन लोगों से मुखातिब हूँ आज कि 2 FIR और उस पर बनती हैं। और ये बार बार जो झूठा जो है ना अपना वो लगा के फेसबुक पे वो अपने आप को मनवा रहे हैं, जी हमने ये कर लिया, हमने वो कर लिया। अगर हम और वो सब होते तो आज अदालत में भी होते। ये सिर्फ विलायत बीबी पाक के अगर आप वकील हैं तो सिर्फ मेंबरों की तक नहीं, आज वकालत की जरूरत थी। कौन नजर आया यहाँ पे आपको? कौन थे यहाँ पे? और किसने आना है यहाँ पे? किसी ने रोका है आपको? हाँ, अगर आप समझते हैं कि नहीं हमने अलग से FIR उस पर बनती है, वो FIR है जो उसने कहा है कि नौज़ुबिल्लाहि मिन ज़ालिक नक़ल कुफ्र नबाजत, उसने कहा है कि जो है लुक़मा हराम से बचा लिया उसने। तो सिर्फ मुझे ये बताएं, ये लुक़मा हराम का कहना, फिर उसने मौला कायनात अली अलैहिस्सलाम पे जो उसने बकवासबाजी की है। तो मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ, यानी तौसीफ़ी साहब से, कि एक ज़ाकिरीन का वक्ताला कि आपकी तरफ से, मैं शायद ज़ाकिरीन की तरफ से मैं प्रेजेंट कर रहा हूँ, लेकिन आप अपनी आप को भी प्रेजेंट कीजिए। तौसीफ़ी साहब हों, आसफ अलवी साहब हों, जाफ़र जतोई साहब हों, साबर साहब हों, कामरान साहब हों, और अपना कामरान BA हो, या अपना क्या उसका नाम है जी, ये जितने लोग हैं, तलाड़ा साहब हों, आप सब लोग मिल के, आप भी तो एक ग्रुप बनाए ना, मिल के आप उस पर 2 FIR करवा सकते हैं। हिस्सा डालें, सिर्फ जबान की हद तक विलायत बीबी ना बने, आप हकीकत में बताने अमल में आए यार। आप ये क्या जो है दूर से बातें कर दी और सिर्फ जो ना एक वो दे दिया, अपना एक इश्तिहार चढ़ा दिया, और ये सिर्फ फकत आपकी विलायत है और हैरान हूं मैं इस बात पे, उन लोगों के पे भी, कि क्यों नहीं पूछते यार, तुम तो बीबी के जो है ना वो वकील हो, आज क्यों नहीं नजर आए तुम लोग यहाँ पे? किसी ने रोका था आप लोगों को? मैं भी तो यहाँ पे मौजूद हूं ना तमाम लोगों के साथ। आप भी आए, मैं आस्ताना आलिया बरी इमाम की तरफ से जो है मैं प्रेजेंट कर रहा हूँ। मुझे जो है वो कोई किसी ने कहा जी कि आप क्यों यहाँ पे बैठे,
آپ بھی آئیے, آپ اپنے اپنا وجود لے کے آئیں اور پریکٹیکلی کچھ کر کے دکھائیں. صرف جو نا زبان سے وہ کیا کہتے ہیں, زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل, زبان سے اپنے آپ کو کہہ بھی لیا وکیل حق زہرا, کیا دے رہے ہیں آپ حق زہرا, کیا آپ نے دیا ہے, کیا آپ کر رہے ہیں؟ یہ کام میدان عمل میں آنے والا ہے. یہ صرف جو نا وہ جا کے فتح ہوا تھا مدینے بیٹھے ہائے ہائے, اور خدا کے لیے پھر میں کہہ رہا ہوں کہ میدان عمل میں آئے, میدان عمل میں آئے. یہ آپ جا کے پوچھنا شروع کر دیتے ہیں انتظامیہ سے, وہ جی محرم ہونا ہے کہ نہیں ہونا. وہ اس لیے کہ محرم میں آپ کی جو نا وہ وابستگی ہے, اپنا غم روزگار ہے آپ کا. میں کہتا ہوں جس سے دیکھیں میں بھی ہوں, میں بھی اسی آپ کا ہی جو نا وہ حصہ ہوں, لیکن خدا کے لیے ایک بات, آخرت کا بھی, ہاں آخرت کا سامان لے لیں. صرف زبان سے کہہ دیا جی وہ جی میں فلاں کا وکیل اور فلاں جج, وکیل اور جج اتنے ہو گیا کہ اب جو نا ایک بھی جو جہاں پہ ضرورت تھی ایک شخص بھی نہیں آیا. کہاں ہیں آپ لوگ, کیا کر رہے ہیں آپ لوگ؟ اور صرف جو نا اپنے پیج سجائے ہوئے ہیں صرف اپنا جھوٹی سیاست کرنے کے لیے. یہ سیاست بی بی کے اپنا اس پہ بھی آپ سیاست کریں گے. آئیں, گرفتار کس نے کروایا ہے, کون ایف آئی آر کس نے کروائی ہے بتائیں مجھے. میں کہتا ہوں کر رہی تو اور کچھ نہیں تو کم از کم, ہاں اب جو ہے موقع ہے آپ کیس لڑیں. گرفتار ہوا ہے, اب مرحلہ اور زیادہ سخت ہو گیا ہے. آپ آئیں اور ہمارے ساتھ شامل ہوں, اور آپ جو ہے مزید کیس بھی اس کے اوپر 2 ہو سکتے ہیں. اور میں آپ کو دعوت دے رہا ہوں, آئیے تشریف لائیں, تاکہ جو ہے نا جو لوگ آپ کے اوپر تنقید کر رہے ہیں وہ نہ کر سکے. آپ اپنے آپ کو تنقید بھی اپنے آپ سے روکیں. اور دوسرا یہ کہ سرخرو بی بی کی بارگاہ میں کیا دیں گے جی. بی بی جہاں سے فیس ملتی تھی ہم وہاں پہ پڑھا کرتے تھے, آپ کی وکالت کیا کرتے تھے, اور جہاں پہ حقیقی عمل میں آنا ضروری تھا وہاں پہ ہم نظر ہی نہیں آئے. خدا کے لیے کوئی ہوش کے ناخن لیں. اور آپ کچھ میں سے وہ لوگ بھی موجود ہیں جنہوں نے خدا کی قسم دال تو میں ہمیں شرمندہ کروایا ہے. وہ کہتے ہیں جی ہم سیڑھیاں دیتے ہیں, کافر یہ ہیں یا ہم ہیں. وہ کون لوگ ہیں جو اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں؟ آپ لوگ صرف زبان سے بول دیتے ہیں اور اس کے بعد آپ کو پتہ نہیں چلتا کہ اپنا جو ہے وہ صرف چند چرب زبانی آپ کی جو ہے وہ اس قدر ہے زبان کو صرف وہ دینے کے لیے اور داد لینے کے لیے, فیس بڑھانے کے لیے, ریٹنگ اپنی بڑھانے کے لیے. آئیں میدان عمل میں آئیں. اب میں دعوت دے رہا ہوں, کریں رابطہ. میں آپ کو جہاں سے کہیں کہ میں لوں گا آپ کو. آپ آئیں, عدالتوں میں تشریف لائیں, ہماری میٹنگز میں آئیں, تاکہ ہمیں پتہ تو چلے جو ہے واقعی آپ ہو سکتا ہے ہم جو نا وہ آپ ہم سے بہتر کر سکیں. آپ میدان پڑھیں, آپ تشریف لائیں. اور ایک میں درخواست کروں آخر میں, جوہر دکھائیں. میں ہاں جو آپ وہاں پہ ممبر پہ دکھاتے ہیں جوہر, عدالتوں میں دکھائیں. اب ہیں, میدان ہے آپ کے پاس. یہ نہ کہنا کہ ہمیں موقع نہیں دیا گیا یا ہمیں کسی نے کہا نہیں ہے. آپ تشریف لائیں. اور بالخصوص اس محرم الحرام سے پہلے آپ کے پاس بہت وقت ہے, آپ تشریف لائیں. میں پھر کہہ رہا ہوں, توسیع صاحب آپ سے مخاطب ہوں, تو اپنا آصف حلوی صاحب, کامران صاحب, جعفر جتوئی صاحب, غیور صاحب, صابر, ہمارے کچھ اولاد کی طرح, بچے کی طرح, لیکن میں سب کو موقع مل رہا ہے. علی حسنین صاحب, حسنین کاظمی صاحب, جتنے لوگ ہیں آپ ایک دفعہ آئیں تو صحیح, آئیں اور اس میدان عمل میں جو ہے وہ اتریں. میں نہیں بات کرنا چاہتا تھا کہ لوگ یہ نہ سمجھے کہ یہ اگر کام کر رہا ہے تو یہ جو نا احسان جتلا رہا ہے. نہیں, جب آپ جھوٹ بولیں گے نا وہاں پہ بیٹھ کے, اپنا کمروں میں بیٹھ کے صرف سیاست کریں گے تو ہمیں یقیناً برا لگے گا. ہم آپ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ آئیں میدان میں آ کے آپ اپنا عملی طور پہ جو نا وہ جو ہے وہ آپ کو نظر آنا چاہیے, آپ نظر آنے چاہیے. یہ بی بی کی بات کر کے رونے اور رلانے والوں, خدا کے لیے حقیقی اپنے من سے پوچھو تم کیا کر رہے ہو. اب جو موجودہ آپ لوگوں کا کردار ہے اس میں آپ کیا کر رہے ہیں وہ پوچھیں. صرف تنقید کرنا آتی ہے, فلاں یہ ہے, فلاں یہ ہے, فلاں یہ ہے, فلاں پہ لعنت, جو یہ نہ کرے اس پہ لعنت. تم پہ لعنت نہیں ہے جو اس وقت جو ہے وہ عمل کا میدان ہے اور کسی نے فون کر کے نہیں پوچھا کہ ہاں جی کیا کر رہے ہیں, ہمیں ہمارے لائق کو حکم کرے. ایک بندے کا بھی اس میں سے کسی کا فون آیا ہو یا کسی نے خواہش ظاہر کی ہو کہ اپنا جو نا ہم یہ کیا گیا آپ لوگوں کو, کیا کریں گے آپ, یعنی کیا قوم کو کیا منہ آپ دکھائیں گے.
खुदा के लिए आप अपनी जो है वो अनाओं को पीछे रखें। यहाँ पे तो बीबी के नाम पे तो आप कोई अपना यहाँ पे कोई मसला नहीं है ना, आज वो इकट्ठे हो जाओ। सिर्फ तनकीद, दूसरे पे तनकीद करके सिर्फ अपना कद बड़ा कर रहे, दूसरों को बुरा भला कह के सिर्फ अपने आप को बड़ा कर रहे। आज मैं कभी ना बोलता ये बात, जब अदालत में बात हुई कि अपना ये उन्होंने नाम ले लेके, जिनके मैं नाम ले रहा हूं, उन्होंने नाम ले लेके कहा कि जो है फलां ने ये तौहीद की तौहीन की, फलां ने ये तौहीद की तौहीन की, रिसालत की, फलां ने ये की, फलां ने ये की। और जो तौहीद का मुनकर है वो बीबी का वकील कैसे हो सकता है? जो तौहीद को जो है वो माइनस कर रहा हो, जो रिसालत को माइनस कर रहा हो, मुझे बताएं वो हक के वकील ज़हरा कैसे हो सकता है? सिर्फ ज़बान की हद तक, ज़बान की हद तक। तौहीद के लिए, खुदा के लिए इस बात को समझे और यहाँ पे आए। और मुझे पता है अब मेरे साथ एक वो अक्सर जो भी तौहीद की बात करे, रिसालत की बात करे, जो अपना मौला अली की विलायत की बात करे, कुरान की बात करे, नमाज की बात करे, उसे मुकस्सर कह के पीछे कर दिया जाता है। और ये तुम्हारी सोच है, और देखिएगा यही कुछ होना है, यही कुछ हो रहा है। वो जी उसने देखो ना जी, मुकस्सर ने ये कह दिया, वो कह दिया। अब मुकस्सर का जो माने नहीं जानते वो मुकस्सर कह रहे होते हैं। खुदा की कसम, हम मुकस्सरीन पे लानत करते हैं। हम जो अली अलैहिस्सलाम को जो है वो अली के खुदा के साथ मिलाते हैं, हम उन पे भी लानत करते हैं। जो नुसैरी है उस पे भी लानत करते हैं। हमारा अकीदा वही है जो अली अलैहिस्सलाम ने हमें बताया, ना ज्यादा करके ना कम करके। जैसे उन्होंने कहा चहारदा मासूमीन ने, जैसे हमें कहा हमने वैसे मानना है। तुम्हारी मर्जी से नहीं मानना। अपनी मर्जी का तुमने शरीयत नाम रखा हुआ है, अपनी मर्जी का नाम तूने अकीदा रखा हुआ है। वो जी मेरे अकीदे के मुताबिक। वो तेरा क्या अकीदा है? तू कौन है? अकीदा जिसने दिया है वही दिया है, उसी का अकीदे के हमने करना है। जिन्होंने आइमा ने हमें अता किया है, हमने उसी अकीदे के मुताबिक चलना है। ये क्या जी मेरे अकीदे के मुताबिक? तू कौन है? तू वली है, पैगंबर है, तू है क्या? तू इमाम है, तू क्या है? वही आती है। अजीब ये बातें जो है वो किए जा रही है। और अब तुम्हें कोई इल्हाम होता है या तेरा क्या तेरी हैसियत क्या है? और आइंदा ये बात कान खोल के सुन ले सब लोग, जितने भी, कोई किसी को ये ना कहे जी कि फुला जी हमें मौका नहीं दिया गया। मौका दिया जा रहा है, आ जाओ मैदान में, मैदान अमल में आओ। मैदान खाली है, 2 FIR मजीद हो सकती है। आप कीजिए। जो उसने तौहीन की है कि रिस्क के हवाले से और मौला अली अलैहिस्सलाम के हवाले से की है, और उसका सिर्फ इल्मी जो है जवाब नहीं, अमली जवाब भी दो। मैदान में उतरो, खुदा के लिए अपने ऊपर ये खौल जो है ना ये खत्म करो। और मैं कहा करता हूँ ये बात, खुदा की कसम, मैं अगर कोई बानियान से मैं मुखातब होकर कह रहा हूँ, आज अगर यजीद अपना इतने स्टेज लगा ले और वो कहे मैं तुम्हें डॉलरों में देना चाहता हूँ, ये सारे उधर चले जाएं। ये यजीद के मिंबर पे तुम्हें नजर आए, स्टेज पे नजर आए। हुसैन के मिंबर पे जब तक इनको फीसें मिल रही है ये रहेंगे। जब यजीद का हो जाएगा ना कि लो तुम्हें डॉलरों में हम देते हैं, कि सब के सब उधर शिफ्ट हो जाएगा। जो तुम्हारा ये हुलिया या तेरा जो प्रैक्टिकल आप लोगों का बता रहा है, वो यही बता रहा है कि तुम लोग सिर्फ और सिर्फ पैसे के लिए शिया हो। तुम्हारा कारोबार शिया है। तुम्हारा हकीकत में जो है वो दीन मोहम्मदी के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। आप लोगों का कारोबार शिया है। मैं यही कहूंगा कि अपने आप को संभालो। सुन लो, किसी किसी जाकिर से कहा जी आप, मैंने अशरफ बेचारा गरीब था, उसने कहा जी अशरा करवाना, बताएं क्या लेंगे। उसने फीस बताई तो वो सैयद गरीब था। उसने कहा मुझे लगता है कि ये इतनी फीस शिमर ने हुसैन अलैहिस्सलाम को ज़िबा करने के लिए ली होगी जितनी तू मुझसे ले रहा है। शर्म करें, शर्म करें। अपने आप को देखें, अपने आप को। जिस अंदाज में आप चल रहे हैं, क्या यही अपना वो सिलसिला मोहब्बत है? यही रास्ता है हुसैन अलैहिस्सलाम का? आओ हकीकी जो ना उस इस्लाम की तरफ आए। और ठीक कह रहे हैं चाचा साहब कि हकीकी अब विलायत पे जो है ना दिफा करने का अब सही मौका है। विलायत का दिफा करने का बिल्कुल ठीक मौका है। आइए तशरीफ लाइए, हुजूर तशरीफ लाइए, हमारे साथ आइए और आके हमारे साथ शामिल हो। हम आपके साथ हैं। हम, हाँ जी बेशक हम आपके मुंतजिर हैं। जब आप आएंगे आप अगली सफों में खड़े हो, हम पीछे होंगे। आप तशरीफ तो लाएं, अगर नहीं तो फिर याद रखें
یہ میرا کلپ وکالت کے دعوے جو ہے نا کوئی اس کو ضائع نہ کرے, اس کو بڑھاؤ. میں آپ کو چیلنج کر رہا ہوں کہ کوئی بھی نہیں آئے گا. میں آپ کو چیلنج دے رہا ہوں, صرف جہاں سے پیسہ ملے گا, جس وکالت سے پیسہ ملے گا وہ لوگ آئیں گے. یہاں پیسہ خرچ کرنا, جہاں پہ پیسہ خرچ کرے, خدا جان بھی مال بھی ہر چیز خرچ ہو رہا ہے, یہاں پہ آؤ نا, پتا تو چلے. وہاں سے بیٹھ کے پوسٹ دے دی, یہ سیاستیں چھوڑ دیں اور اب عمل میں آئے, عمل میں آئے. میں تمام خانوں سے مخاطب ہوں, جتنے ذاکرین ہیں ان سے مخاطب ہوں, جتنے منقبت گزار ہیں ان سے مخاطب ہوں, جو یہاں پہ جتنے ذاکرین میں ان سے مخاطب ہوں. آؤ میدان عمل میں, آؤ میدان عمل میں. میں کبھی بات نہ کرتا اگر وہ یہ بغیرت لعین ان کا وکیل یہ نہ کہہ رہا ہوتا کہ جو ہے جی اپنا میں آپ کو دکھا سکتا ہوں کہ یہ توحید کے بھی منکر ہے. میں نے کہا ہم نہیں ہیں, یہ ہیں. اور تم اس بات پہ ابھی تک ڈٹے ہوئے. جواب چاہیے مجھے. آصف الوی صاحب آپ کا کلپ آیا تھا, مجھے انتہائی افسوس ہوا کہ قرآن کو تو ٹھیک کرے گا, کہ جس میں سورہ جمعہ کی وہ آیت ہے جی, یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون. مجھے بتاؤ اس آیت کو تو ٹھیک کرے گا, تو بتائے گا کہ اس کا ترجمہ کیا ہے؟ یہ کون ہے, تو کون ہے؟ آؤ اب میدان عمل ہے, آؤ اس میں آؤ. خدا کے لیے اس بات سے توبہ کرو, توبہ کرو, تاکہ لوگ گمراہی سے بچ جائیں. آپ بتاؤ کہ میں نے یہ غلط کہا تھا. کاف ہا یا عین صاد کا غلط ترجمہ اس طرح نہ کریں آپ, خدا کے لیے. آئیے میں فقط اپنے سننے والے سے یہ کہوں گا کہ کل ہماری پاس پریس کانفرنس ہے, اس میں انشاءاللہ ہم اعلان کریں گے کہ ہمارے کتنے مطالبات جو ہیں وہ پورے ہوئے ہیں اور کیا نہیں ہوا, کیا ہم احتجاج کرنے جا رہے ہیں یا نہیں کر رہے. اور اس میں پھر میں دعوت دے رہا ہوں, جو صرف آپ لوگ سن رہے ہیں لیکن آئیں گے مجھے پتہ نہیں. پھر میں نام لے رہا ہوں, توسوی صاحب, آپ, آصف الوی صاحب, جعفر جتوئی صاحب, کامران بی اے صاحب, کیا ہے جی, صابر بیل صاحب, محمد علی اسنین صاحب, پھر جتنے آپ ذاکرین ہیں جو میں نام لے رہا ہوں یا نہیں لے سک رہا, آپ سارے تشریف لائے تاکہ ہم بتائیں کہ ہم ذاکرین سب ایک ہی ذاکرین اور علماء ایک پلیٹ فارم پہ بی بی کے نام پہ. اب اتنا کام کرنے کے بعد ایک چھوٹی سی پوسٹ لگا دے گی یہ تو مقصر ہے جی, یہ جی مقدس کاظمی مقصر ہو گیا, کیوں؟ ان کے ساتھ بیٹھا ہے. مجھے پتہ ہے یہ سب کچھ ہونا ہے. اگر بی بی کے نام پہ اکٹھا ہونا مقصریت ہے, خدا کی قسم کہہ دے مجھے, لیکن میں آپ کو اپنا عقیدہ بتا رہا ہوں کہ لعنت ہے اس شخص پہ جو مقصرین کے ساتھ ہے, لعنت ہے اس شخص پہ جو عزاداری کے خلاف ہے. ہم لعنت بھیجتے ہیں ان لوگوں پہ جو عزاداری کے خلاف ہے, جو مقصرین ہیں. بس یہ بات ذہنوں میں رکھ لے کہ اب جو نکلے گا جی یہ کہہ دیا گیا, فلاں کو یہ کہہ دیا, فلاں کو یہ کہہ دیا. میدان عمل میں نظر آؤ, میدان عمل میں, صرف باتوں کی حد تک نہیں, کام کر کے دکھاؤ. السلام علیکم و توفیق علیہ السلام.